बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी का मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस में दो तीन अहम चीज़ें सामने आई हैं। एक तो आज समाज थी जो जाहिद जाफ़िर है और उसके वालिदैन जो इस्मत आदम जी और ज़ाकिर जाफ़िर हैं, उनकी समाअत थी। इस हवाले से दूसरा, अमेरिका की एंट्री होती है और उसके बाद चलान लेट होता है। यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क है, एक सवालिया निशान है। इसके अलावा आज जो चलान के बारे में जो चलान जमा हुआ है, वहाँ पे पुलिस की नाअहली नज़र आई है। इसके अलावा और भी पुलिस की चीज़ें सामने आई हैं जो आज की वीडियो के अंदर आपसे डिस्कस करेंगे। मज़ीद वीडियो देखने से पहले अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, पहले मैं आपको बता दूं आज की समाअत जो हुई उसके अंदर क्या कुछ सामने आया। खास तो नहीं है लेकिन आपको अपडेट करना लाजमी है। आज इस्मत आदम जी, ज़ाकिर जाफ़िर और उसके वालिद जो है जाहिद जाफ़िर और ज़ाकिर जाफ़िर और इस्मत आदम जी को बख्शी खाने तक ले जाया गया। वहाँ पे उसकी अटेंडेंस लगी और उसको वापस ले जाया गया। और इसके अलावा जो मीडिया के साथ उन्होंने मिसबिहेव किया था इस्मत आदम जी ने, इसके हवाले से भी एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया और पुलिस से भी बात की गई और इसके अलावा जज से भी बात की गई। यहाँ पे दोनों ने इस चीज़ की यकीन दहानी कराई है कि नेक्स्ट टाइम ऐसा नहीं होगा। लेकिन आज की फिर उसको देख के लगता था कि पुलिस कोशिश कर रही है कि इनको मीडिया से छुपाया जाए। ये एक बहुत अहम चीज़ है, क्योंकि अब दूसरा पॉइंट मैं आपके सामने रखने वाला हूं जिसका फैसला आप लोगों ने करना है। आपको याद होगा, जो लोग इस केस को शुरू से सुन रहे हैं, और जब अमेरिका की एंट्री होती है, पहले अचानक चलान पेश होने वाला होता है, उसके बाद अचानक अमेरिका की एंट्री होती है, अमेरिका इनसे बात करता है, फिर अचानक चलान लेट हो जाता है। फिर कहा जाता है कि 6 को जमा होगा। जमा तो हो गया 6 को, लेकिन फिर भी उसके अंदर कुछ क्वेश्चन मार्क हैं जो हमारे लिए शक का दायरा जो है हमारा बड़ा हो गया है आज की चीज़ देखते हुए। पहले मैं इसके ऊपर सोच रहा था कि ऐसा हो सकता है, नहीं हो सकता, पुलिस अच्छी इन्वेस्टिगेशन कर रही है, यकीनन इन्होंने जो किया वो अच्छा था, लेकिन अब पता नहीं अपने अच्छे को बिगाड़ने के लिए क्यों तुले हुए हैं पुलिस वाले इस तरह का। अब एक तफ्तीशी अफसर है, इतना हाई प्रोफाइल केस है, उसकी जो चलान तैयार किया गया उसके अंदर इस तरह की लापरवाही कैसे बरती जा सकती है। ये एक सवाल पैदा होता है कि ऐसा तब हुआ जब अमेरिका की एंट्री होती है। और जो लोग कह रहे थे कि अमेरिका का असर जो है इसके ऊपर नहीं पड़ेगा, किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मेरे ख्याल में वो लोग गलत हैं। इसमें हुआ क्या है नाजरीन, जो चलान था उसकी जो इंडेक्स था, आमतौर पे किसी भी जो किताबचा होता है या कोई भी बुक होती है या कोई भी इस तरह का कुछ पेश किया जाता है तो उसका एक मेन पेज होता है जिसके ऊपर लिखा होता है कि इसके अंदर ये कुछ है। तो एक फहरिस्त की एक तरतीब होती है, वो सारा कुछ एक चैप्टर वाइज उसके बारे में लिखा होता है। अब इसका वो इंडेक्स पेज इसका गायब था और इसकी जो तरतीब थी वो भी उलट पुलट थी, किसी किस्म का कोई सीक्वेंस जो है वो सामने नजर नहीं आया। ये एक पुलिस की नाअहली थी कि इतना टाइम लगाने के बाद, फिर और 1-1.5 हफ्ता लेने के बाद भी इनसे मुकम्मल तौर पर चलान जो है वो पेश नहीं हुआ। मतलब हमारी पाकिस्तान की जो पुलिस है वो एक मसला कश्मीर बनती जा रही है। लेकिन मसला कश्मीर के हवाले से तो इंशाअल्लाह हम देखेंगे कि ये मसला भी हल होगा, लेकिन ये मसला हल होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। नाज़रीन, इसके अलावा कुछ और अहम चीज़ें हैं जो आपसे डिस्कस करना जो है वो लाजमी है। नाज़रीन, अब ये सुनने में आ रहा है, कुछ हमारे जो सीनियर हैं वो ये बयान कर रहे हैं कि जो इस्मत आदम जी है उसके फैमिली के लोग हैं, वो ख़ास तौर पे जो गूगल है उनसे और यूट्यूब से इनसे रिक्वेस्ट कर रहा है, उनसे रसाई हासिल कर रहा है अपने पैसे की पावर से कि जो मवाद उनके हवाले से यूट्यूब के ऊपर या गूगल के ऊपर जो अपलोड किया गया है, उनकी पिक्चर वीडियोस वगैरह, उनको रिमूव किया जाए। ऐसा मुमकिन है, ऐसा मुमकिन है। वो लोग जो है इस तरह की हरकत कर सकते हैं और अगर ये उनकी तरफ रसाई करते हैं, ये अगर खबर ठीक है तो मेरे ख्याल में ये मुमकिन है उनके लिए। और क्योंकि वो पैसे के तौर पे काम करते हैं इंडिविजुअली तौर पे, और मेरे ख्याल में आने वाले दिनों में इसके ऊपर जो सही अपडेट है वो सामने आ जाएगी। ये एक बहुत बड़ी जो चीज़ थी वो मैंने आपके सामने रखी है। नाज़रीन, एक और चीज़ सामने आई है इस हवाले से, वो क्या थी? वो बड़ी अहम और हैरान कुन है कि जब भी इस तरह के कुछ केसेस होते हैं जिसके पीछे
کچھ اور طاقت ہوتی ہے. جس طرح کہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو کے اندر آپ کو بتا چکا ہوں، تو اس طرح کے کیسز میں جیل کے اندر ہی ملزم کو ختم کر دیا جاتا ہے. ایک کمنٹ سیکشن میں مجھے اس طرح کی خبر دی گئی کہ ماضی کے اندر بہت ساری اس طرح کی پریکٹسز جو ہیں وہ کی گئی ہیں. ایک حوالہ دیا گیا کہ ایک شخص نے اپنے بچوں کو اس کا جو ہے بچوں کے ساتھ اس نے ان کو قتل کر دیا تھا، 3 بچوں کو، اور اس حوالے سے اس کو بھی ایک جو پولیس افیسر تھا اس نے ان کو ختم کر دیا تھا اس شخص کو. تو ملزم کو جیل کے اندر ختم کر دینا تاکہ راز افشا نہ ہو، یہ ایک عین ممکن ہے. یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ ایسا ممکن ہے. میرے خیال میں ایسا ہوتا رہا ہے. جو میں نے بھی اس کے اوپر تھوڑی بہت ریسرچ کی ہے، اس طرح کا ہوتا رہا ہے کہ ماضی کے اندر جب پیچھے کسی چیز کے، کسی شخص کے پیچھے، کسی کے گھنونے جرم کے پیچھے کوئی اور بڑی طاقت ہوتی ہے تو اس کو چھپانے کے لیے جیل کے اندر ہی اس کو خاموش کرا دیا جاتا ہے. یہ ایک پریکٹسز پاکستان کے اندر تو عام چلتی ہیں. ناظرین، ایک اور خبر بھی ہے، مہرین سبتین نے اس کے بارے میں بتائی تھی، جو میں اپنی پچھلی اس ویڈیو کے اندر بتانا چاہ رہا تھا. ویڈیو لمبی ہو گئی، اس کی وجہ سے میں نہیں بتا پایا. ناظرین، ایک تو جو انسائیڈ کی خبریں تھیں وہ یہ تھیں کہ جب طاہر ظہور نے پریس کانفرنس کی تھی، اس کا اعلان کیا تھا، ہمیں بھی 2-4 دن پہلے پتہ چل گیا تھا اس چیز کا، اور ظاہری بات ہے جو ذاکر جعفر اور عصمت اعظم جی کی فیملی ہے ان کو بھی پتہ چل چکا تھا. انہوں نے اس چیز کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا تھا اور ان سے یہ کہا تھا کہ ہم اس چیز کی ایکسپیکٹ نہیں کرتے، آپ لوگوں کے اوپر ہمارے بہت زیادہ احسانات ہیں، پیسے کے حوالے سے، ان کے ادارے کو چلانے کے حوالے سے. ایون کہ یہ جو طاہر ظہور نے کہا تھا کہ وہ میری سٹوڈنٹ ہے، صرف نہ سٹوڈنٹ کے حوالے سے بلکہ ان کی پارٹنرشپ بھی ہے، یہ بات بھی سامنے آئی ہے. اور اس کے علاوہ جب ان کی پریس کانفرنس ہو گئی اس کے بعد بھی ان کی بات چیت ہوئی ہے اس کی عصمت اعظم جی کی فیملی سے اور ذاکر جعفر کی فیملی سے کہ آپ تھوڑا سا محتاط انداز میں اگر آپ اس طرح کرنا چاہتے ہیں تو کریں. پہلے تو یہ خبریں بھی ہیں کہ ان کے آپس میں ٹسل مسل ہو چکی ہے. اب ہر شخص اپنی کشتی میں سوار ہونے کی کوشش کر رہا ہے، ہر شخص اپنے آپ کو بچانے میں لگا ہوا ہے. لیکن یہاں پہ ان کا جو کوارڈینیشن ہے وہ یہ اندر کی خبر ہے مضبوط ہے. اب جتنے بھی کام کیے گئے ہیں اس حوالے سے وہ ان کے آپس میں کوارڈینیشن کر کے ہی کیے گئے ہیں. ایون کہ طاہر ظہور کی پریس کانفرنس بھی ان کے کوارڈینیشن کا ایک حصہ تھا. یہ ایک پلان تھا کہ پہلے ہم لوگ جو میڈیا ہے اور جو عام پبلک ہے ان کی جو سمپیتھی ہے وہ لی جائے اور ان کی نرم گوشی کا فائدہ اٹھایا جائے. بعد میں جب ہمیں کچھ اس کا بینیفٹ ہوگا تو پھر ہم لوگ آپ لوگوں کو بھی سپورٹ کریں گے. اس طرح کی انسائیڈ خبریں تھیں. اس کا جو کریڈٹ ہے وہ مہرین سبتین کو جاتا ہے اور اس نے باقاعدہ طور پہ بڑے وثوق سے اس کے بارے میں کہا کہ یہ عین ممکن ہے، یہ ایسا کیا گیا ہے. تو ناظرین، اس حوالے سے ہم کبھی بھی اس کیس کو نہیں چھوڑنے والے. اور بہت سارے ایسے کومنٹ سیکشن میں مجھے ان کے بارے میں بتایا گیا. انشاءاللہ میں پوری وہ ڈیٹیل بنا کر جو ہے آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا. کچھ ایسی چیزیں ہیں، کچھ ایسے کویسچن ہیں لوگوں نے جو مجھ سے کیے ہیں، وہ بھی ہمارے سامنے آنا ضروری ہے، ان کے جوابات بھی ہمارے سامنے آنا ضروری ہیں. اور اس وقت جو ہماری پولیس ہے اس کے حوالے سے بڑی نااہلی کا ثبوت ہے اور پولیس سے یہ امید نہیں تھی. ہم پولیس سے ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ پولیس جو ہے وہ صحیح جا رہی ہے، ان کی جو فائنڈنگ تھی وہ بڑی زبردست تھی. لیکن فائنل جو رپورٹ دی گئی ہے، رپورٹ کے اندر کچھ گڑبڑ لگتی ہے. جس طرح کہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو کے اندر آپ کو بتایا تھا، جو ان کی فائنل چلان ہوگا اس کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہوں گی جو مسنگ ہوں گی. اور آنے والے دنوں میں یہ بھی سامنے آ جائے گا جیسے ہی یہ چلان اب مزید کمپلیٹ ہوتا ہے، کیونکہ جج صاحب نے جو تفتیشی افسر ہے اس کو بلایا تھا اس حوالے سے اور اس سے کچھ جوابات مانگے ہیں. اس کے اندر غلطی تو نہیں کہا جا سکتا، لیکن اس کی ترتیب اور انڈیکس کے حوالے سے جو ایک سیکوینس ہے اس حوالے سے دوبارہ اس کو ترتیب دی جائے گی. اور دوبارہ جب اس کی کاپیاں ملزمان کے پاس پہنچے گی تو ڈیفینیٹلی بات میڈیا کے اوپر بھی آئے گی، تو ہم آپ لوگوں سے ڈسکس کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.